काबा इस्लाम की सबसे मुकद्दस इमारत है। इसे इस्लाम में किबला का नाम दिया जाता है, यानी वो जगह जिसकी तरफ तमाम दुनिया के मुसलमान मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। इसे बैतुल्लाह या अल्लाह का घर भी कहा जाता है। मगर कई बार ऐसा हुआ कि यह इमारत गिर गई या इस इमारत को गिरा दिया गया। काबा कितनी बार टूटा या इसकी इमारत को कितनी बार गिराया गया, अल्लाह का घर कैसे गिर सकता है, अल्लाह इसको गिराने की इजाज़त कैसे और क्यों दे सकता है, क्या ज़लज़ले, सैलाब या दूसरे नेचुरल डिज़ास्टर्स इसे नुकसान पहुंचा सकते हैं, और अगर काबा गिर जाए तो इससे अल्लाह और इस्लाम की सच्चाई साबित होगी या झूठ साबित होगा। इन सब बातों के जवाब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। यरूशलेम शायद दुनिया के मशहूर तरीन शहरों में से एक है, और इसकी शोहरत की वजह इस शहर का दुनिया के 3 बड़े मज़हबों यानी मसीहत, इस्लाम और यहूदियत के लिए मुकद्दस होना है। मगर इस शहर की तारीख़ इस्लाम और मसीहत से बहुत पुरानी है। यह शहर यहूदियों का मुकद्दस शहर या किबला था और आज भी है। वो सारी दुनिया से यरूशलेम की तरफ रुख करके इबादत करते हैं। ऐसा करने की वजह इस शहर में मौजूद टेम्पल माउंट पर बनाई गई हैकल सुलेमानी थी, जिसका कुछ हिस्सा आज भी यहाँ मौजूद है। यह खुदा का वो घर था जिसे हज़रत दाऊद के बेटे सुलेमान ने बनाया था। बाइबल में बयान की गई तारीख ये दावा करती है कि पहली बार हैकल या जूश टेम्पल 10वीं सदी कबले मसीह या 10th सेंचुरी बिफोर कॉमन एरा में तामीर की गई। मगर हिस्टोरियंस और आर्कियोलॉजिस्ट में ये तारीख मुतनाज़ा या डिस्प्यूटेड है। फिर सन 586 कबले मसीह में बाबुल के बादशाह नबूकदनज़र ने यहूदिया पर चढ़ाई कर दी और आखिरकार यरूशलेम पर हमला हुआ। हैकल सुलेमानी या जूश टेम्पल लूट कर ढा दिया गया। इसने लाखों की तादाद में लोगों को मारा और बचे खुचे यहूदियों को गुलाम बनाकर बाबुल ले गया, और इस तरह यहोवा का घर बर्बाद हो गया। इसके मानने वाले असीर हो गए। इसके बाद सन 539 या 539 BCE में शहनशाह साइरस आज़म या साइरस द ग्रेट ने बाबुल पर चढ़ाई कर दी और बाबुल की बसात उसने समेट दी। यहाँ से यहूदियों की आज़ादी की दास्तान शुरू हुई। साइरस अपनी अवाम को मजहबी आज़ादी देता था, बड़ा लिबरल बादशाह था। इसने यहूदियों को यरूशलेम जाकर हैकल बनाने की इजाज़त दे दी, और इस तरह यहूदियों ने सन 516 कबले मसीह में हैकल की तामीर शुरू की, जो कि सन 515 कबले मसीह में मुकम्मल हो गई। ये दूसरी हैकल या सेकंड टेम्पल थी। इस हैकल की बिल्डिंग हैकल सुलेमानी के मुकाबले में काफ़ी छोटी थी। इसी तरह सिलसिला चलता रहा। मकाबियों और इसके बाद हेरोदिस ख़ानदान के दौर में हैकल में तोसी की गई, इसे एनलार्ज किया गया। हज़रत मसीह या जीसस क्राइस्ट के वक्त हैकल मौजूद थी, और अंजील में मसीह ने यह भी कहा था, तुम इस हैकल को ढा दो, मैं इसे 3 दिन में खड़ा कर दूंगा। और यही बात आम तौर पे यसु मसीह की मौत की वजह बताई जाती है। यहूदी हमेशा ही रोमी हुकूमत के खिलाफ मज़ाहमत करते रहते थे। इसी तरह की मज़ाहमत सन 66 ईस्वी में भी शुरू हुई, और यहूदियों और रोमियों की लड़ाइयाँ शुरू हो गईं, जिन्हें तारीख में जूइश रोमन वॉर्स के नाम से याद किया जाता है। जनरल टाइटस ने यहूदिया पर चढ़ाई कर दी, और आखिरकार सन 70 ईस्वी में फॉल ऑफ जेरूसलम या सकूते यरूशलेम हो गया। इस वक्त टाइटस ने हैकल गिरा दी और यहूदियों को गुलाम बना लिया। इसके बाद से आज तक हैकल कभी दोबारा नहीं बनाई जा सकी। कहने को ये खुदा का घर था, यहोवा एल का घर था ये, और बहुत से अंबिया ने इसमें खुदा की इबादत भी की थी। मगर ये घर कई बार टूटा और आज तक दोबारा कायम नहीं किया जा सका। अब आते हैं काबा की तरफ। इस्लाम क्लेम करता है कि काबा हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल ने अपने हाथों से पत्थर लगा के बनाया था। ये इसी जगह पे बनाया गया था जहां हज़रत इब्राहीम ने हज़रत इस्माइल को कुर्बान करने की कोशिश की गई थी। मगर यहूदी इस बात का इनकार करते हैं, हत्ता कि इनके मुताबिक तो कुर्बान होने वाला बेटा इस्माइल था ही नहीं, बल्कि इसहाक था, और इसकी कुर्बानी उस जगह हुई थी जहां हैकल सुलेमानी बनाई गई थी। इस्लामी तारीख के मुताबिक सन 570 ईस्वी में
ابراہا نے مکہ پر حملہ کر کے کعبہ ڈھانے کا ارادہ کیا تھا۔ اس وقت اللہ نے ابابیل کو بھیجا جنہوں نے ابراہا اور اس کی فوج کے ہاتھیوں پر پتھر برسا کر کعبہ کا دفاع کیا، مگر یہ واحد ہی موقع تھا جب اللہ نے کعبہ کا دفاع کیا، وہ بھی تب جس وقت کعبہ میں 360 بت رکھے ہوئے تھے۔ اس کے بعد رسول اللہ کا زمانہ آیا۔ نبوت سے پہلے رسول اللہ نے کعبہ کی ری بلڈنگ میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ اس وقت کعبے کی عمارت سیلاب کی وجہ سے ٹوٹ پھوٹ چکی تھی۔ بعد میں جب عمارت کی تعمیر مکمل ہوئی تو قریش کے سرداروں میں حجر اسود کو واپس کعبے میں لگانے پہ جھگڑا ہو گیا، جسے رسول اللہ نے حل کروایا۔ سرداروں نے حجر اسود ایک چادر میں رکھ کر کناروں سے پکڑا اور حضرت محمد نے حجر اسود کو کعبے کی دیوار میں لگا دیا۔ فتح مکہ کے بعد رسول اللہ نے خود کعبے میں موجود تمام بت ڈھا دیے۔ کئی حدیثوں کے مطابق رسول اللہ نے کعبے کی حتین کو کعبے میں شامل کرنے کی خواہش کا اظہار بھی کیا تھا۔ رسول اللہ کی وفات کے بعد کعبہ کئی بار ٹوٹا اور کئی بار دوبارہ تعمیر ہوا۔ سن 683 عیسوی امویوں کی جانب سے مکہ کا پہلا محاصرہ یا سیج کی گئی۔ اس محاصرے کے دوران ابن زبیر اور ان کے ساتھیوں نے خود کو کعبے کے قریب ایک بلڈنگ میں محصور کر لیا تھا۔ حسین بن نمیر کے شامی فوجی کعبہ پہ منجنیق سے پتھر برساتے رہے۔ تاریخ طبری کے مطابق ابن نمیر محرم کی 23ویں کو مکہ کی طرف روانہ ہوا اور 26ویں کو مکہ پہنچا۔ 64 دن تک ابن زبیر کا محاصرہ کیے رکھا۔ ربیع الاخر کو یزید کے مرنے کی خبر سن کر محاصرہ اٹھا لیا۔ اس محاصرے کے دوران خانہ کعبہ کو آگ لگ گئی، جس کے باعث یہ منہدم ہو گیا۔ آگ کی تپش اتنی تھی کہ اس سے حجر اسود بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ اسلامی ہسٹورینز کے مطابق اس وقت ابن زبیر نے کعبے کو رسول اللہ کی خواہش کے مطابق دوبارہ تعمیر کیا، یعنی حتیم کو کعبہ کی عمارت کا حصہ بنا دیا۔ سن 692 عیسوی یعنی 73 ہجری میں ایک بار پھر آل امیہ کے سپہ سالار حجاج بن یوسف نے مکہ میں ابن زبیر کا محاصرہ کیا، منجنیق کے ذریعے کعبہ پر پتھر برسائے۔ بالآخر حجاج بن یوسف نے شہر پر قبضہ کر لیا اور ابن زبیر کو قتل کر دیا۔ خلیفہ وقت عبد الملک کے حکم پہ زبیر کے تعمیر کردہ کعبہ کو ڈھا دیا گیا اور کعبہ کو دوبارہ سے قریش کی اوریجنل شیپ پر ایک کیوب کی شکل میں بنا دیا گیا، یعنی حجاج بن یوسف نے حتیم کو دوبارہ کعبہ کی عمارت سے علیحدہ کر دیا۔ اس کے بعد سن 930 عیسوی میں ابو طاہر کرامتی نے حج کے دوران مکہ پر حملہ کر دیا۔ اس نے زمزم کے کنویں کو لاشوں سے بھر دیا اور کعبے سے حجر اسود اکھاڑ کر الاحسا لے گیا، جہاں کتاب سیاست نامہ کے مطابق اس نے حجر اسود کو اپنی لیٹرین میں لگا دیا اور اس پر پاؤں رکھ کر رفع حاجت کیا کرتا تھا۔ اور بالآخر عباسی خلفاء نے سن 952 میں ابو طاہر کو خراج یعنی رنسم منی دے کر حجر اسود کو واپس لیا۔ کرامتوں نے خراج لے لیا اور بعد ازاں حجر اسود کو ایک کالے تھیلے میں ڈال کر کوفہ کی جامع مسجد میں پھینک دیا اور یہاں سے اسے واپس لا کر کعبے میں لگا دیا گیا۔ پھر 1626 میں مکہ میں بہت شدید سیلاب آیا اور فلڈنگ کی وجہ سے کعبے کی دیواریں گر گئیں اور مسجد الحرام کو شدید نقصان پہنچا، اور عثمانی سلطان مراد چہارم یا مراد دا فورتھ نے کعبہ کو دوبارہ سے بنوایا۔ کعبہ اور ہیکل سلیمانی کی تاریخ زیادہ مختلف نہیں۔ ہیکل سلیمانی پر بھی خدا کا گھر ہونے کا دعویٰ تھا اور یہودی یقین رکھتے تھے جس دن اس عمارت کو نقصان پہنچا یا یہ گرائی گئی، اس دن آسمان اور زمین آپس میں مل جائیں گے۔ مگر یہ عمارت نہ صرف گرائی گئی بلکہ لوٹی بھی گئی۔ اس کے آس پاس لاکھوں نہیں تو ہزاروں لوگوں کا قتل ہوا۔ اسی طرح کئی بار مکہ میں کعبہ بھی گرایا گیا۔ اس کے احاطے میں لوگوں کا خون بہا، اس پر منجنیق سے پتھر برسائے گئے، حجر اسود لوٹ کر لے جایا گیا بلکہ لیٹرین میں بھی لگوا دیا گیا، مگر اللہ بھی ہوا ہی کی طرح صبر سے بیٹھا رہا اور اللہ کو اور مسلمانوں کو بھی صبر ہی کرنا پڑا۔ آج مسلمان اسی حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں جسے انہی کی تاریخ کے مطابق لیٹرین میں لگایا گیا تھا، اور اسی طرح آج یہودی بھی دیوار گریا کے پاس عبادت کرتے ہیں اور وہ بھی اپنے خدا کا گھر نہیں بنا سکتے۔ جب کسی مذہب کی سب سے مقدس بلڈنگ گرتی ہے تو اس مذہب کے لوگوں کو ہزیمت اٹھانی پڑتی ہے، ان کا مورال گر جاتا ہے، مگر اس وقت پر اس کے خدا کی حقیقت بھی کھل کے سامنے آ جاتی ہے۔
हैकल सुलेमानी और काबा दोनों का बार बार तबाह होना, जिसमें इंसान की लाई हुई तबाही और कुदरती आफतें दोनों शामिल हैं, यही साबित करती हैं कि ये दोनों इबादतगाहें इंसानी तख्लीक ही हैं। और सूरह फील वाला वाकया भी एक झूठ से ज़्यादा कुछ नहीं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसे लाइक करके अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर करें। इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लें, ताकि आने वाली कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। इनकार खुदा की तीसरी किस्त देखने के लिए यहाँ क्लिक करें। रियल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम की तमाम वीडियोस देखने के लिए यहाँ क्लिक करें। पेट्रियन पर सपोर्ट करने के लिए यहाँ क्लिक करें। पेट्रियन का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले वीलॉग में।